बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, मैं हूं आपका टीचर नसीब साहब। बुलन माशमानो नन बमुंगा 3 digit number the 4 digits are multiply to no tas power sara de fakore au chikandi tawajjuh ke ha बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्वेश्चन दे 4537 multiply by 455. Okay. बरं शिकम दे किसदा किसा किसा वही many zoos many animals लावल मल्टीप्लिकेशन को बियाब जीरो लगाओ बियाब मल्टीप्लाई के आखिर के बस के एडिशन बके जमा केवा नो क्वेश्चन तरफ तजू लावल मुंग सको द यूनिट दजम सर यूनिट के 5 दब मुंगा दे नंबर सर सको मल्टीप्लाई को ओके नो दे मल्टीप्लिकेशन बमुंगा द तजान लिखू 5 multiplied by 7 is equal to 35. नो 5 बमूंगा इसको हम नीचे कैरी करेंगे और 3 को हम ऊपर ले जाएंगे। ठीक है, इसको हम नीचे लगाएंगे 5 और 3 यहां पर और क्या आ जाएगा वाल जीरो। हाँ ओके, व्यवस्थित 5 पर 3 से मल्टीप्लाई को हम 5 को 3 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। 5 मल्टीप्लाई 3 ये हो जाएगा 15 और ये जो चाचा यहाँ पर बैठा हुआ है ना इसको हम इसके साथ ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा 18। ठीक है, 3 5 15 प्लस 3 18। 8 को हम नीचे लगाएंगे और 1 को हम कैरी करेंगे 8 यहां और ये काका यहां पे आ जाएगा। अरे यार क्या कर रहे हो। अच्छा 5 5 इसकी भी हम टेबल करेंगे 5 5 25 प्लस नंबर मामा चिनास इसको ऐड करेंगे तो ये 26 बन जाएगा। 6 बलांदी लिखू और 2 पर लिखू। ओके, another one 5 powers the 7 sir plus multiply to plus को ना सॉरी यार 5 multiply 7 is equal to 35। माशाल्लाह तकड़ी। हाँ 2 सर 8 का 2 सर 8 का तो ये बन जाएगा 37। ओह माय गॉड 37 गुमरा घट नंबर दे। हाँ शाबाश वेरी गुड। ओके बस चलू को द 5 मल्टीप्लाई को द दसरा मल्टीप्लाई उशो पिसे पिसा बगर ये रहे ना। हाँ मेनी जूस मेनी एनिमल्स बस को 0 व 8 को द कशान 0 व 8 को द संकलन सिदारे। हाँ ओके द चाइना मार्केट दी पाकिस्तान की स्टेमना चाइना मेरा वक्त सही शो। हाँ बस चलू को 5 मल्टीप्लाई को पदी मैंने मकरास रखा ये सब जम का हम निश्चित सही शो दा उसमें चला। ओके 5 7 दा बिया द 5 टेबल ले लगा। ओ माय गॉड 5 7 are 35 संगा 5 की लिखो 35। ओके नो 5 लानी लिखा 3 बार कैरी का द का फार्मूला फार्ज एक यूज को। हां 3 डेल्टा कैरी का 5 कैरी ना की। ओके 5 3 are 5 multiply 3 15 and plus द मामा चिबर खतले दाओ सर 8 का वहां इसको इसके साथ ऐड करो 8 नीचे लिखो और 1 ऊपर कैरी करो 8 लाने लगाओ 1 बार कैरी। ओके 5 5 25 बर 1 चिकम खतले दे दाओ सर बची सका 8 का तो ये बन जाएगा 26 6 लाने लिखा and 2 कैरी का Z में यार फोर सर्विस को ओके 5 लोवेस्ट पर 7 की जरूरत वर्क। हाँ 5 7 are 35 and plus 2 37 नो 37 होगा ना आगे से चलू को 1 बोले को जब बल नंबर नहीं शिश मुंगे मल्टीप्लाई को 37 बाबू ने लगो सही शो वो तो बेमंग सकू बिया मल्टीप्लाई दे 4 वसरा मल्टीप्लाई का। ओके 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 दाव बदी सर मल्टीप्लाई को चेककारी। ओके बिया बस मल्टीप्लिकेशन पे से बिया 0 दे बिया बस 0 लगो को सो 0 गान में लगो बस तो कष्ट है द 10 सरा यो सिफर नो मा यो सिफर लगो द 100 ती द 100 सर 2 सिफरी
دلته موږ 2 zeros به ولګو یوا او دای شو دوا اوس به موږ سو کو ملټیپلای کو ملټیپلیکیشن کې دا رټ کمال دی ها دا د میس کو کوېسچن غلط به بل سر جو وهي صحیح شو اوکے 4 7 دلته ولک معافي غواړم دا ما سره تنگ دی اوکے 5 7 sorry 4 7 28 8 لاندې and 2 برا 8 لاندې ولګوا 2 دلته راکېږي کې کچي ولیکا 4 3 وکټېبل 4 3 12 and plus the kachi to 14 4 landi ulagawa and 1 kirika okay where 4 5s are 4 multiply 5 20 and plus 1 21 okay 1 badal tu lagu and 2 kiriko bya 4 7s are 28 and plus 2 30 دلته مونږه 130 چې کوم دی دا به ولګو and ختم شو بس کنه نو ها اوس به موږ څه وګورو نو ماشومانو ملټیپلیکیشن شو 0 8 شولا او ملټیپلای وکړه دا 5 وشو یو خبره به بل ده هغه دې 5 تو وره د 5 دلته انسر یو شان دی او دلته یو شان دی دا ولې ځکه چې دا سیم دی انسر یې ځکه دلته کې یو شان راغلی دا بس مونږه 8 کو بس نور کې صفر راځي اډ کړه جمع کا جمع اخر کې سوې جمع اوکے په کوم مارکر یو کو په دې کو دا لک پړق ہوئی ہے نا اوکے دا موږ جمع کو بچے برابر نہ سے اوپر آپ نہیں جائیں گے اس کے ساتھ آپ کا کچھ واسطہ بھی نہیں ہے ابھی آپ اس کو ایڈ کریں گے یہ ہو جائے گا 5 اور یہ 13 8 plus 5 13 آپ نے 3 نیچے لکھنا ہے 1 یہاں پر کیری کریں گے یہاں پر کیری مت کرنا ٹھیک ہے ورنہ گڑبڑیشن ہو جائے گا اوکے اس کے ساتھ 7 اور 8 2 8 16 کے ساتھ ہم 7 پلس کریں گے ٹھیک ہے تو یہ بن جائے گا 23 صحیح ہے اوکے صحیح ہے ہاں 3 لاندې ولګوا and 15 23 راځي کنه راځي صحیح دي ګوت شاو غلط نشوي چې کوم نه نو مسله جوړ شي 2 यहाँ पर 2 कैरी हो गया ठीक है 2 के 7 के साथ प्लस करो 9 और 9 के साथ ये 10 प्लस करो क्योंकि 6 और 4 10 है ठीक है आटिम दा गोदिश मारन में के और लिम बकी करे सही शो ओके 9 और 10 19 9 and plus 10 19 9 लांदी उलगवा 1 तल तबिया खेलिका ओके दा 10 शुदा 11 शुदा 12 2 लगवा 1 खेलिका the 4 show and the 3 show then this is your answer okay oh my god yaar des yad mehnat hoga ke ha ki نقولنا مع شمانو ملټیپلیکیشن کې چې کوم دی اهم سیسټیبل دی بیا په ترتیب سره وته چې کوم دی یونټ 10 100,000 سره څومره چې په نمبر زیاو ملټیپلای کیو سره او چې کله 1 ډیجټ آنسر کړهاله د یونټ تلاندې لګو 10 کې لیکو امید چې تاسو به په دې کوېسچن باندې پوه شئ او تاسو به مهرباني دا وکړئ دا سم پر ایگزام نه صحیح شو تاسو به چې کوم دی په دې کوېسچن باندې ټرای وکړئ په دې کوېسچن به کور ټرای وکړئ او دا به حل کړئ تاسو وګورئ چې آیا دا قشان راځي او کا ناراضي ملټیپلای بای 7 8 and دا ملټیپلای ها اوکے ډیر سټوډنټ نیکسٹ کوېسچن سره بیا ان شاء الله ملاویږو ملاقات وکړو الله